अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं अब्दुल-रज़ाक खट्टी। ऑल पार्टीज़ कॉन्फ्रेंस की जानिब से एक नए सियासी इत्तेहाद का ऐलान कर दिया गया है, जिसका नाम पाकिस्तान डेमोक्रेटिक अलायंस है, PDMA। ये अक्टूबर में हुकूमत के ख़िलाफ़ आम जलसों का इनकाद करने जा रहा है। ये जलसे तकरीबन 2 माह जारी रहेंगे। उसके बाद दिसंबर के बाद जनवरी में इस्लामाबाद की तरफ इन जमातों की जानिब से एक लॉन्ग मार्च किया जाएगा। तकरीबन वो 2 से 3 दिन ये पॉलिटिकल शो होगा। ये अभी तक नहीं बताया गया कि वो लॉन्ग मार्च जब इस्लामाबाद पहुंचेगा तो धरने की शक्ल अख्तियार करेगा या एक आम जलसा करके ख़त्म हो जाएगा। लेकिन इस सारी जो सियासी इत्तेहाद है, बज़ाहिर तो मियाँ नवाज शरीफ की तकरीर ने मुल्क के सियासी पूरे मंजरनामे में हलचल मचा दी है, और ये उम्मीद की जा रही है कि तमाम सियासी जमातें अपनी मुकम्मल कुव्वत के साथ हुकूमत के ख़िलाफ़ सामने आएंगी और ये जलसे भी होंगे। और इस सारी ये जो तहरीक होगी उसमें निशाना भी इमरान खान के साथ साथ इस मुल्क की इस्टेब्लिशमेंट होगी, ताकि उसे इतना जो है वो निशाना तनकीद का बनाया जाए, ताकि वो इस हुकूमत के पीछे जो उसकी हिमायत है उससे इस तरह मजबूर किया जाए कि वो पीछे हट जाए। ये हमारा आज मौजू नहीं है। हमारा आज मौजू ये है कि इस पूरी जो हुकूमत मुखालिफ सियासी इत्तेहाद है, इसका कमज़ोर खिलाड़ी कौन है। हम आज इस पर बात करेंगे, क्योंकि पाकिस्तान में जो 10 से 11 जमातों का ये इत्तेहाद है, इसमें 3 बड़ी जमातें हैं जिनकी पाकिस्तान की कौमी असम्बली में एक वाज़े जो है वो अक्सरियत मौजूद है, जिसमें सबसे ज़्यादा अक्सरियत पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की है। उसके बाद जमीयत उलमाए इस्लाम फ़े यानी मौलाना फजल रहमान की है, और उसके बाद ये 3 जमातें नून लीग, पीपल्स पार्टी JUI, ANP की एक नशस्त है, जबकि BNP की कुछ नशस्तें हैं, लेकिन वो हमें अभी तक इस तरह वो सरगर्म नज़र नहीं आती, लेकिन उनके जो फैसले हैं उसमें नज़र आती है। सवाल ये है कि क्या पाकिस्तान पीपल्स पार्टी इस सियासी इत्तेहाद के जितने भी फैसले और आखिरी हतमी जो फैसले होंगे उनके साथ चल सकेगी या नहीं, इस पर तो हम बाद में आते हैं। लेकिन हुकूमत का, खुसूसन वज़ीर आज़म इमरान खान का जो मौक़िफ़ आया है, उससे तो वाज़े लगता है कि वो अपने मौक़िफ़ पर बिल्कुल डटे खड़े नज़र आते हैं, और किसी सूरत वो इस इत्तेहाद से न डरने वाले हैं, न घबराने वाले, न पीछे हटने वाले हैं। लेकिन इस्टेब्लिशमेंट की जानिब से जो रद्द अमल APC के बाद दिया गया था सियासतदानों के, आर्मी चीफ के मिलने के हवाले से, अब हुआ ये कि जब मौलाना गफूर हैदरी ने एक नया इंकशाफ किया कि आज़ादी मार्च के दिनों में उन्हें आर्मी चीफ ने बुलाया और उन्होंने कहा कि आप नवाज शरीफ को बचाने की कोशिश न करें, आप ये आज़ादी मार्च करेंगे तो उससे नवाज शरीफ को फ़ायदा होगा। अभी तक हमारी इस्टेब्लिशमेंट या ISPR की जानिब से इसकी कोई तरदीद नहीं की गई। इससे एक तो ये बात वाज़ेह होती है कि JUIF अपने मौक़िफ़ पर डटी खड़ी नज़र आती है। मियाँ नवाज शरीफ भी अपने मौक़िफ़ पर डटे खड़े हैं, क्योंकि उनके पास गंवाने के लिए कुछ नहीं बचा, जबकि मियाँ शहबाज शरीफ जो लीडर ऑफ अपोजिशन है कौमी असम्बली में, उनके साहबजादे जो हैं वो हमजा शहबाज, वो पंजाब असम्बली में लीडर ऑफ अपोजिशन है, तो उनके पास गंवाने के लिए बहुत कुछ है। यही सबब था कि वो मुफाहमत चाहते थे, ताकि इस्टेब्लिशमेंट और नून लीग के दरमियान ऐसी कोई सूरत हाल निकले कि उन्हें रिलीफ भी मिले, और उसके बाद वो अपने भाई के लिए भी कुछ सूरत हाल बेहतर कर सकें, अपनी भतीजी के लिए भी, अपने लिए और अपने बेटे के लिए। लेकिन जो अब सूरत हाल पैदा हुई है उसका नतीजा ये हुआ कि शहबाज शरीफ की जो इस पूरे मंजरनामे में जो किरदार था वो इंतहाई पीछे चला गया है। मैं ऐसा नहीं कह सकता कि ख़त्म हो गया, लेकिन उनकी पोजीशन काफ़ी कमज़ोर हो गई। यहाँ एक सवाल ये पैदा होता है कि फिर उसके बाद पीपल्स पार्टी क्या करेगी। मौलाना फजल रहमान तैयार हैं कौमी असम्बली से इज्तिमाई इस्तीफ़ों देने के लिए, लेकिन मौलाना फजल रहमान का जो सबसे बड़ा इसरार है वो ये है कि पीपल्स पार्टी के पास जो हुकूमत है वो असम्बली तहलील करे। नतीजे में एक बहरान पैदा हो जाएगा, और उनका कहना है कि अगर जब तक सियासी बहरान पैदा नहीं होता इस हुकूमत को ख़त्म करना मुश्किल है। यही सबब था कि इमरान खान की जानिब से ये कहा गया कि अगर अपोजिशन के लोग इस्तीफ़ा दे देंगे तो वो उन खाली नशस्तों पर ज़मीनी इलेक्शन करा देंगे। ये तो उन्होंने बात वाज़ेह कर दी। मुझे इस मौके पर यह बात भी याद आ रही कि आपको याद होगा
کہ جب تحریک انصاف کی جانب سے گزشتہ حکومت میں اپنے 26 کے قریب MNAs کے استعفے دے دیے گئے تھے تو نون لیگ کا یہ موقف تھا کہ وہ ہر صورت ان استعفوں کو قبول کر لے اور نئے انتخابات کروا لے، لیکن پیپلز پارٹی اس میں آڑے آئی اور انہوں نے کہا کہ اگر اس طرح کا رویہ رکھا گیا تو ایک جو ہے وہ شخصی آمریت میں اضافہ ہوگا اور ڈیموکریسی کے اندر جو مذاکرات یا ڈائلاگ کا جو عمل ہے وہ ختم ہو جائے گا۔ یہی سبب تھا کہ پیپلز پارٹی درمیان میں، لیکن اب اس ساری صورتحال میں پہلے تو پیپلز پارٹی دھرنوں کی مخالف رہی ہے، آزادی مارچ کے دھرنے کی بھی وہ مخالف تھی۔ اب جب لانگ مارچ ہوگا اسلام آباد کی طرف تو بھی ایسا ہی لگ رہا ہے کہ وہ دھرنے کی مخالفت کرے گی، لیکن اب ایشو یہ ہے کہ اس ساری جو صورتحال ہے اس میں پیپلز پارٹی اس لیے کمزور پوزیشن میں ہے کہ اگر وہ اسمبلی تحلیل کر دیتی ہے تو سندھ میں آلریڈی ان کے خلاف ایک ایسی موو بنی ہوئی ہے کہ اگر نئے انتخابات ہوتے ہیں تو ان کے لیے پریشانی بڑھ جائے گی۔ دوسری بات یہ کہ کراچی پیکیج کے حوالے سے جو وہ کام کرنا چاہ رہے ہیں اور ابھی وہ چاہتے ہیں کہ ان کے اوپر جو بدترین گورننس کے الزامات ہیں گزشتہ 10-12 سالوں سے، وہ چاہتے ہیں کہ اس کا کوئی ازالہ کر کے لوگوں کو ڈیلیور کیا جائے تاکہ کچھ صورتحال بہتر ہو، لیکن جو حالات اور واقعات بتاتے ہیں کہ وہ اس حوالے سے کوئی سندھ میں لوگوں کو دینے کے لیے بھی تیار نہیں، سدھرنے کے لیے بھی تیار نہیں۔ وہ ہر بار کوئی نہ کوئی اس طرح کا ڈرامہ کر لیتے ہیں تاکہ وہ اپنے لیے کوئی حمایت پیدا کریں، اور اس ڈرامے میں ہماری وفاقی حکومت اور ان کے جو سیاسی مخالفین ہیں وہ بہت زیادہ کردار ادا کرتے ہیں تاکہ وہ بچ جائے۔ لیکن اس جو اپوزیشن کا اتحاد ہے اس میں تو ایک بات تو یہ بالکل واضح نظر آتی ہے کہ پیپلز پارٹی انتہائی کمزور کھلاڑی ہے۔ ممکن ہے شہباز شریف صاحب استعفوں پر آئیں جب میاں نواز شریف فیصلہ کر بھی چکے ہیں، لیکن سندھ حکومت کس طرح تحلیل ہوگی، اور یہی سبب ہے کہ حکومت اور تحریک انصاف یہ سمجھتی ہے کہ پیپلز پارٹی کی یہ بس کی بات ہی نہیں کہ وہ سندھ اسمبلی تحلیل کر کے اس پورے پولیٹیکل سسٹم کو ڈی اسٹیبلائز کرے۔ اس کی کچھ وجوہات میں ابھی آپ کے ساتھ شیئر کرتا ہوں۔ ایک تو یہ ہے کہ کراچی جو پیکیج آیا ہے اس میں ایک طرف تو تحریک انصاف یعنی وفاقی حکومت، دوسری جانب پاکستان پیپلز پارٹی، تیسری جانب پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ اس میں فریق ہے، اور یہی سبب ہے کہ یہ تینوں فریقین چاہتے ہیں کہ کراچی میں کوئی اس طرح کے ترقیاتی کام ہو تاکہ پاکستان کا جو فائنانشیل کیپٹل ہے اس کی شکل تبدیل کی جا سکے اور لوگوں کو دکھایا جا سکے، دنیا کو دکھایا جا سکے کہ پاکستان کے پاس ایسا شہر ہے جس کے اندر عالمی سطح پر جو سرمایہ کار ہیں وہ آئیں اور سرمایہ کاری کریں تاکہ آپ کا جو فائنانشیل جو کرائسس ہے وہ ختم ہو۔ پیپلز پارٹی ہر صورت چاہتی ہے کہ اگر کراچی کی شکل تبدیل ہو جائے گی تو ظاہر ہے اس کا ثمر اس کو بھی ملے گا، تحریک انصاف کو بھی ملے گا۔ تو یہ دونوں جماعتوں کے لیے یہ ایک بڑا چیلنج ہے کہ کیونکہ تحریک انصاف ابھی تک کراچی کو کچھ نہیں دے سکی، یہی ایک ٹائم ہے جس میں تینوں فریقین شامل ہیں اور وہ چاہتے ہیں کہ ہم اپنا کردار ادا کریں۔ تو اس ساری صورتحال میں یہ جو 3 سال ہیں اس میں ہی کراچی کے اندر کام ہونا ہے، اور کسی صورت تینوں فورسز کو یہ بات وارا نہیں کھاتی کہ وہ سندھ اسمبلی تحلیل ہو جائے اور سیاسی نظام ڈی اسٹیبلائز ہو تاکہ جو ہے وہ نئے انتخابات کی طرف جائیں یا کوئی اور صورتحال سے سیاسی بحران پیدا ہو۔ یہ سارا جھگڑا 5 ماہ کا ہے، سینٹ کے انتخابات تک کا ہے۔ حکومت کو اگر جتنا ڈی اسٹیبلائز کر سکے حکومت مخالف جماعتیں کر سکیں گی، لیکن مجھے پتہ نہیں کیوں ایسا لگتا ہے کہ جس طرح ماضی میں آصف علی زرداری اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ اتحاد کر کے بلوچستان کی حکومت ختم کرتے رہے، ان کے کہنے پر سینٹ کے انتخابات میں ان کا چیئرمین منتخب کرواتے رہے، اس بار بھی لگتا ہے کہ ممکن ہے کہ یہ جو سیاسی جماعتوں کا اتحاد ہے اس میں پیپلز پارٹی کا وہ رول نہ ہو جو اس وقت سوچا جا رہا ہے یا محسوس کیا جا رہا ہے۔ آج کے پروگرام میں اتنا ہی۔ اگر آپ کو ہمارا پروگرام اچھا لگا ہو تو اسے ضرور سبسکرائب کریں، لائک کریں، شیئر کریں اور اپنی رائے کا بھی اظہار کریں تاکہ آنے والے دنوں میں ہم اس کو مزید بہتر کر سکیں۔ مجھے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔